अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण बट। उम्मीद करती हूं आप जहां हैं खैर व आफियत से हैं। बरतानिया से एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने इमिग्रेशन की दुनिया में हलचल मचा दी है। ये सिर्फ एक अदालती फैसला नहीं बल्कि एक ऐसा मामला है जिसके असरात हज़ारों पनाहगज़ीनों और तारिकीन वतन पर पड़ सकते हैं। बरतानिया की होम सेक्रेटरी शबाना महमूद की एक अहम इमिग्रेशन पॉलिसी को हाई कोर्ट ने गैर कानूनी करार दे दिया है। ये फैसला क्यों आया, अदालत ने क्या कहा और अब हजारों लोगों के मुस्तकबिल पर इसका क्या असर पड़ेगा, आज हम इसी मामले को आसान जुबान में समझेंगे। इमिग्रेंट्स की गैर कानूनी आमद को रोकने के लिए बरतानिया ने फ्रांस के साथ एक नया मुआहदा किया जिसे 1 इन 1 आउट का नाम दिया गया। इस मुआहदे के तहत अगर कोई शख्स फ्रांस से छोटी कश्ती में बैठकर गैर कानूनी तौर पर बरतानिया पहुंचता तो इसे दोबारा फ्रांस भेज दिया जाता। इसके बदले में फ्रांस एक ऐसे पनाहगज़ीन को कानूनी तरीके से बरतानिया भेजता जिसने गैर कानूनी रास्ता इख्तियार ना किया हो। हुकूमत का ख्याल था कि इस तरीके से लोग खतरनाक कश्तियों में सफ़र करना छोड़ देंगे। इब्तदा में यह मंसूबा हुकूमत को सिर्फ मुअस्सर नज़र आया, लेकिन फिर एक ऐसा मसला सामने आया जिसने पूरी हिकमत अमली को मुश्किल में डाल दिया। असल मसला इंसानी स्मगलिंग के मुतासरीन के दावे थे। बहुत से पनाहगज़ीनों का कहना था कि वो इंसानी स्मगलरों के हाथों तशद्दुद, अगवा और जुल्म का शिकार हुए थे। बरतानवी कानून के मुताबिक ऐसे हर दावे की मुकम्मल जांच ज़रूरी होती है। इस अमल में वक्त लगता था और इसी दौरान इन अफराद को मुल्क बदर नहीं किया जा सकता था। हुकूमत का मौक़िफ़ था कि कुछ लोग इस कानून का गलत फ़ायदा उठा रहे हैं और सिर्फ मुल्क बदरी से बचने के लिए ऐसे दावे कर देते हैं। इसी सोच के तहत होम सेक्रेटरी शबाना महमूद ने एक नया फ़ैसला किया। यही फ़ैसला बाद में हुकूमत के लिए सबसे बड़ा मसला बन गया। शबाना महमूद ने होम ऑफिस की गाइडेंस में तब्दीली कर दी। नए उसूल के मुताबिक अगर होम ऑफिस किसी शख्स के इंसानी स्मगलिंग का शिकार होने के दावे को इब्तदाई मरहले में मुस्तरद कर देता तो इस शख्स को इस फैसले पर दोबारा नज़रसानी या अपील का हक नहीं मिलता। हुकूमत का मकसद ये था कि ऐसे अफराद को जल्द अज जल्द फ्रांस वापस भेजा जा सके और मुल्क बदरी के अमल में ताख़ीर ना हो। बज़ाहिर ये एक इंतज़ामी तब्दीली थी, लेकिन यही तब्दीली बाद में अदालत में एक बड़े कानूनी तनाज़े की बुनियाद बन गई। सवाल ये है कि क्या हुकूमत वाकई किसी शख्स से अपील का हक छीन सकती थी? क्या ये कानून के मुताबिक था? और आखिर अदालत ने इस मामले पर इतना सख्त फैसला क्यों दिया? अगले हिस्से में हम जानेंगे कि हाई कोर्ट में क्या हुआ, जज ने हुकूमत के बारे में क्या रिमार्क्स दिए और वो कौन से दलाइल थे जिन्होंने शबाना महमूद की पूरी पॉलिसी को गैर कानूनी साबित कर दिया। नाजरीन, जब ये नई पॉलिसी नाफिज हुई तो इस पर फौरी तौर पर सवालात उठने लगे। इंसानी हकूक़ की तंजीमों और इमिग्रेशन वकला का कहना था कि हुकूमत ने सिर्फ एक इंतज़ामी हुक्म के ज़रिए लोगों से उनका बुनियादी कानूनी हक छीन लिया है। उनके मुताबिक अगर किसी शख्स को अपनी बात दोबारा रखने का मौका ही ना दिया जाए तो इंसाफ कैसे मुमकिन होगा। यही सवाल आखिरकार बरतानवी हाई कोर्ट के सामने पहुंच गया, जहां इस मामले की तफसीली समाअत शुरू हुई। ये केस 5 ऐसे पनाहगज़ीनों की जानिब से दायर किया गया था जिन्हें 1 इन 1 आउट मुआहदे के तहत फ्रांस वापस भेजा जाना था। अदालत में जब इन अफराद की कहानियां सामने आईं तो माहौल संजीदा हो गया। इन तमाम वाक़यात को सुनने के बाद अदालत ने सिर्फ सरकारी मौक़िफ़ पर इन्हिसार नहीं किया। जज ने कानून, शवाहिद और मुतासिरीन के बयानात का तफसील से जायज़ा लिया। कई रोज़ की समाअत के बाद बरतानवी हाई कोर्ट ने अपना फ़ैसला सुनाया। हाई कोर्ट के जज मिस्टर जस्टिस शेल्डन ने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि किसी भी शख्स से नज़रसानी या अपील का हक छीन लेना इंसाफ के बुनियादी असूलों के खिलाफ है। उन्होंने कहा कि होम ऑफिस का नया तरीक़ाकार ना तो मजबूत है, ना मुनसिफाना और ना ही काबिल एतमाद। अदालत ने यह भी कहा कि सिर्फ इंतज़ामी गाइडेंस तब्दील करके किसी शख्स के कानूनी हकूक़ ख़त्म नहीं किए जा सकते। यही वजह थी कि अदालत ने शबाना महमूद की इस पॉलिसी को गैर कानूनी करार दे दिया। नाजरीन, जब हाई कोर्ट का फैसला सामने आया तो बहुत से लोगों को लगा कि शायद बरतानवी हुकूमत अपनी पॉलिसी वापस ले लेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हुकूमत ने वाज़ेह कर दिया है कि वो इस फैसले से इत्तफाक नहीं करती। होम ऑफिस ने फौरी रद्द-ए-अमल देते हुए ऐलान किया कि इस फैसले के खिलाफ अपील दायर की जाएगी। यानी कानूनी जंग अभी ख़त्म नहीं हुई बल्कि एक नए मरहले में दाखिल हो गई है। हुकूमत का कहना है कि बरतानिया को इस वक्त गैर कानूनी इमिग्रेशन के बहुत बड़े चैलेंज का सामना है।
ہر سال ہزاروں لوگ چھوٹی کشتیوں کے ذریعے انگلش چینل عبور کر کے برطانیہ پہنچتے ہیں۔ ان کی درخواستوں کی جانچ میں کئی ماہ بلکہ بعض اوقات سال لگ جاتے ہیں۔ اس دوران حکومت پر رہائش، خوراک، طبی سہولتوں اور دیگر اخراجات کا بوجھ بھی بڑھ جاتا ہے۔ اسی لیے حکومت تیز رفتار فیصلوں پر زور دے رہی ہے۔ اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اس فیصلے کا عملی اثر کیا ہوگا؟ کیا اب ہزاروں پناہ گزینوں کو فوری ریلیف مل جائے گا؟ کیا ون ان ون آؤٹ معاہدہ مؤثر رہے گا یا اس کی رفتار سست پڑ جائے گی؟ اور کیا یہ فیصلہ مستقبل کی برطانوی امیگریشن پالیسی کو بھی بدل سکتا ہے؟ یہی اہم سوالات ہم اس ویڈیو کے آخری حصے میں جانیں گے۔ سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ عدالت نے غیر قانونی طریقے سے برطانیہ آنے والوں کو قانونی قرار نہیں دیا۔ یہ ایک بہت اہم نکتہ ہے۔ عدالت نے صرف یہ کہا ہے کہ اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ انسانی اسمگلنگ یا تشدد کا شکار رہا ہے تو اس سے اپیل یا نظر ثانی کا حق نہیں چھینا جا سکتا۔ اس فیصلے کے بعد ہوم آفس کے لیے پہلے جیسی رفتار سے لوگوں کو فرانس بھیجنا آسان نہیں رہے گا۔ اب ہر ایسے کیس کو زیادہ احتیاط سے دیکھا جائے گا۔ اگر کسی شخص کا دعویٰ مسترد بھی ہوتا ہے تو اسے دوبارہ اپنا موقف پیش کرنے کا حق حاصل ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بے دخلی کے عمل میں مزید وقت لگ سکتا ہے، لیکن عدالت کے مطابق انصاف کے لیے یہ وقت دینا ضروری ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس فیصلے سے ہزاروں ایسے افراد کو فائدہ پہنچ سکتا ہے جن کے مقدمات ابھی زیر سماعت ہیں۔ کئی لوگ اس وقت حراستی مراکز میں موجود ہیں اور اپنے مستقبل کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں۔ اب انہیں امید ہے کہ ان کے کیسز کو زیادہ توجہ سے سنا جائے گا اور انہیں اپنی بات ثابت کرنے کا ایک اور موقع ملے گا۔ اس فیصلے نے برطانیہ اور فرانس کے درمیان ہونے والے ون ان ون آؤٹ معاہدے پر بھی سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ حکومت اس معاہدے کو غیر قانونی امیگریشن روکنے کا اہم ذریعہ قرار دے رہی ہے، لیکن قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر ہر کیس میں اپیل کا مکمل حق دیا جائے گا تو لوگوں کو فوری طور پر فرانس بھیجنا ممکن نہیں رہے گا۔ اس سے معاہدے پر عمل درآمد کی رفتار ضرور متاثر ہوگی۔ اعداد و شمار کے مطابق اس معاہدے کے تحت اب تک 1000 سے زائد افراد کو فرانس بھیجا جا چکا ہے۔ دوسری جانب سینکڑوں افراد اب بھی برطانیہ کے حراستی مراکز میں موجود ہیں۔ ان میں سے کئی کے مقدمات ابھی مکمل نہیں ہوئے۔ اس عدالتی فیصلے کے بعد ان مقدمات کی کارروائی پر بھی اثر پڑ سکتا ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں اب حکومت سے مطالبہ کر رہی ہیں کہ جن افراد کو اس پالیسی کے تحت فرانس واپس بھیجا گیا ان کے کیسز کا دوبارہ جائزہ لیا جائے۔ اب سب کی نظریں حکومت کی اپیل پر لگی ہیں۔ اگر اعلیٰ عدالت ہائی کورٹ کے فیصلے کو برقرار رکھتی ہیں تو حکومت کو اپنی پالیسی میں بڑی تبدیلیاں کرنی پڑ سکتی ہیں، لیکن اگر اپیل کامیاب ہو جاتی ہے تو حکومت کو اپنے سخت امیگریشن منصوبوں پر دوبارہ عمل کرنے کا راستہ مل سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ کیس صرف 5 افراد کا مقدمہ نہیں رہا بلکہ برطانیہ کے مستقبل کی امیگریشن پالیسی کی ایک بڑی آزمائش بن چکا ہے۔ یہ مقدمہ ایک اور اہم حقیقت بھی سامنے لاتا ہے۔ ایک طرف ہر ملک کو اپنی سرحدوں کی حفاظت کرنے کا حق حاصل ہے، دوسری طرف ہر انسان کو انصاف اور قانونی تحفظ بھی ملنا چاہیے۔ جب یہ دونوں اصول آپس میں ٹکراتے ہیں تو پھر فیصلہ عدالتوں کو کرنا پڑتا ہے۔ برطانوی ہائی کورٹ نے بھی اسی بنیاد پر اپنا فیصلہ سنایا ہے۔ اس وقت ہزاروں تارکین وطن، انسانی حقوق کی تنظیمیں، وکلاء اور حکومتی ادارے اس مقدمے پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ آنے والے مہینوں میں اس کیس کے مزید قانونی مراحل سامنے آئیں گے جن کے نتائج صرف برطانیہ میں نہیں بلکہ یورپ کے امیگریشن پالیسیوں پر بھی اثر ڈال سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی اس اہم عدالتی فیصلے کی مکمل کہانی۔ اب آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا برطانوی حکومت کو غیر قانونی امیگریشن روکنے کے لیے مزید سخت قوانین بنانے چاہیے یا پھر ہر پناہ گزین کو مکمل قانونی حق اور اپیل کا موقع ملنا چاہیے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے لائک کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ دنیا بھر میں امیگریشن، ویزوں اور اوورسیز پاکستانیوں سے متعلق ہر اہم خبر آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستانی پاسپورٹ آپ کو گھر بیٹھے کیسے ملے گا تو یہاں کلک کریں،
اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ سعودی عرب نے ورک ویزے کے لیے کون سی نئی شرائط لاگو کر دی ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔